अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ तारिक शहजाद चौधरी। आज हमारी दौलत उस्मानिया तारीख़ उस्मानिया की वही क़िस्त नंबर 22, लेकिन आज का हमारा हिस्सा नंबर 9 एक इंतहाई अहम और बड़ा ही तारीख़ी नौइयत का है, जिसमें हम सुल्तानी यानी उस्मानी बहरिया के उस मोज़े का ज़िक्र करेंगे जो तारीख़ आलम में रज़्मगाह बहरिया यानी मैरी टाइम हिस्ट्री के अंदर दुनिया का एक बहुत बड़ा मोज़ा करार दिया जाता है। जी हाँ नाज़रीन, सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह की आज की नशिस्त, इसके आगाज़ से कबल हमने पीछे जब गुफ्तगू में हमने देखा कि लड़ने का ही फ़ैसला हुआ। ज़रख़ुनिश पाशा ने जो कहा और ख़लील पाशा की गुफ्तगू को किस तरह यक तैग़ नज़र यक तैग़ गुफ्तार उसको ज़ेर करके रख दिया गया। और ये जो वाक़या है उस्मानिया की दौलत उस्मानिया की बहरिया की तारीख़ के अंदर, ये बहुत ही बड़ा, और मैं समझता हूँ कि अगर इसे समझा जाए तो इट इज़ ए मिरेकल इन द हिस्ट्री ऑफ द maritime all the time in the world. And what we say that जिस तरह मिल्टन ने कहा था, it is not like in a way we just would have the seasons of the whole not going to be the war, but the war for the war. I just have recommended myself to grow with the time and to fight with the ideas and the fragrance that comes out of my heart. Let's fight with us first. तो अपने आप से जब लड़ने का फैसला कर लिया जाता है, अपनी अना के साथ लड़ने का फैसला कर दिया जाता है और किसी अज़्म समीम के साथ, मुस्तकिल मिजाजी के साथ, किसी आला मकसद के लिए सब कुछ सरेंडर कर दिया जाता है, तो वो फिर कैफियत पैदा होती है जो आज दुनिया के बड़े से बड़े हमारे जो फ़िलासफ़र्स और जो मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं, उनकी वो उसलूब याफ्ता और गुफ्तार में लिपटी हुई जितनी भी रसीली किस्म की गुफ्तगू है, उसके अंदर जो वलवला और जो तनतना और जो मोहब्बत बांटने की कोशिश की जाती है, जो हौसला देने की कोशिश की जाती है, वो यहाँ पर हमारे सामने बड़ी खुल के आती है जब हम इकबाल की बाल जिब्रील ज़बूर अजम में, इकबाल का फ़ारसी कलाम है, उसका 124वीं ये नज़्म है, जिसमें से 124वीं गज़ल है, जिसका ये मैं आपको हवाला देता हूँ। गालिबन इसका शेर तीसरा शेर है। Zikissai khaydo seyde hangon hikoy tavad Magu ki war ki mosh noi daryo नीस। मुझे मगरमच्छों के शिकार की कहानियाँ सुना, किस्से सुना, किस्साए किस्से सुना, कैद के सैद शिकार की, निहंगों मगरमच्छ हिकायत है, उनके मुझे किस्से सुना कि उनकी लड़ाई कैसे हुई, किस तरह तो उनके साथ तबरदाज़मा हुआ। मगू ये मत कहे कि मेरी कश्ती कि उसको तो दरिया का रास्ता ही मालूम नहीं, तो यहाँ दरिया का रास्ता ढूंढने के लिए क्या खूबसूरत बात की। जब अमल जो है, जिस तरह वो पायलो केलो ने कहा था कि जब आप किसी काम का इरादा कर लें, दुनिया माफिया की तमाम अजरा में फल की और तमाम की तमाम उसके अंदर जितनी भी चीज़ें और अनासिर और अशिया और जो कुछ भी माफिया कुल कायनात के अंदर है, वो अपनी अपने सिमत में आपके इस काम के अंजाम दही के लिए अपनी अपनी सिमत में काम शुरू कर देता है। और ऐसा ही कुछ उस वक्त हुआ जब हमने ये देखा कि सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह ने ये फ़ैसला कर लिया कि वो अब इस जंग को हतमी नतीजे पर पहुंचाएगा। और इसके लिए उन्होंने क्या किया कि उन्होंने ये फैसला किया कि जो बशकताश है उसकी यानी कि दोनों बंदरगाहों के दरमियान में से यानी वक्त उससे वो अपने जहाज़ जो है वो शाख ज़ेरी तक लाएंगे। ये एक बहुत ही मुश्किल और बड़ा ही नामुमकिन नौइयत का काम था, और ये तजवीज़ और ये ख़्याल भी चूँकि बादशाह सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह का अपना था। बशकताश से यानी दोनों बंदरगाहों के दरमियान एक ऐसी जगह थी जहाँ पर शाख ज़ेरी तक आने के लिए करीब 3.5 से 4 किलोमीटर का फासला था, और ये रास्ता ऊंचे नीचे यानी कि नशेब फराज वाले टीलों पर मुश्तमिल रास्ता था। और सुल्तान ये चाहता था कि वो अपने 70 जहाज़ यहाँ
किसी तरीके से खुशकी के रास्ते ले आए, और ये बड़ा ही खुफिया नौइयत का मंसूबा तश्कील पाया। अपनी वो जो जिस तरह हमने अर्ज़ किया था कि ज़रख़ुनिश पाशा भी था और खलील पाशा भी था, उधर लड़ने वाले ज़रख़ुनिश पाशा जैसे लोग जो है वो हर तरह की कुर्बानी देने के लिए तैयार हों, और उधर खलील पाशा साहब कहते हैं कि जनाब मुहासरा ख़त्म करें, हमें क्यों जाके मसीही यूरोप की दुश्मनी मोल लें और फिर बाद में वो हमारी जान को दुश्मन पड़े रहें। तो यहाँ हमारे सामने ये बात सारी खुल के सामने आई कि व्हेन यू हैव द सीजन्स ऑफ योर हार्ट, तो फिर तब ये मामला हमारे सामने खुल के आता है कि सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह ने ये तजवीज़ बनाई कि वो बशिकताश से ये रास्ता जो है वो लेगा, और इस तरह से ये अपने 70 जहाज़ जो है शाख ज़ेरी में उतारे डायरेक्ट, क्योंकि दोनों तरफ से उनको बड़ी शदीद किस्म की मुज़ाहमत का सामना था। आपके सामने उनके कले बेचारों के बर्बाद हो गए, हल्के चलते फिरते कले बर्बाद हुए, सफ़ीनों से आग बरसी, राल अंदाज़ों ने जो उनकी सुरंगें नाकाम हुई, खंदकें उस्मानियों की नाकाम हुई, मुहासरा तूल पकड़ गया, फ़ौजी थक गए, दरबारी तंग हो गए, और लोगों ने कहा कि यार बस करने अब आप क्या फ़ौज पूरी कोई मरवा कर दम लेंगे। ये सिचुएशन है, सारी सूरत हाल आपके सामने है, और इसके ऐन तनाजुर के अंदर हमने अभी की जो गुफ्तगू है उसका ये जो मुंबा वाक़िज़ जो है वो ये है कि शाख ज़ेरी तक बशिकताश से जहाज़ों को लेकर जाना। अब ये काम जब सुल्तान ने अपनी शूरा के सामने रखा, और ये बड़ी करीबी लोग थे, ने बाज़ मौरख़ीन ने ऐसा भी लिखा है कि तह दर तह काम हो जारी था। बादशाह ये का जो एक किरदार होता है वो कुछ और होता है, और सुल्तान का किरदार कुछ और होता है। इसीलिए कहते हैं ना कि ये जो मलूकियत का जो मामला है, बादशाहत का जो मामला है, और खैर वो सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह ने जब अपने इन दोस्तों से मशवरा किया तो उन्होंने ये कहा कि आपको ये तजवीज़ तो बड़ी उम्दा है, लेकिन एक मुमकिन कैसे हो, कौन करेगा और किस तरह से करेगा। तो सुल्तान ने जब ये कहा तो सुल्तान ने फिर अपनी तजवीज़ का जब अपना नक्शा पेश किया, तो ये बहुत कम लोगों पे जो लोग बैठे थे उनको मालूम। सुल्तान ने कहा कि हम ये जो ऊंचे टीले, ऊंचे और नीचे नशेब व फराज वाले जो टीले हैं, हम आज रातों रात हम इनको हम वार करेंगे, और इन पर लकड़ी के तख्ते बिछाकर उन पर चर्बी और तेल उनके ऊपर मुकम्मल तरीके से उनका डाल के उनको, ताकि जहाज़ फिसल सकें और कम से कम तख्तों पर जहाज़ों की मुज़ाहमत का सामना हो। तो हम इस तरह से ये 4 किलोमीटर अपने जहाज़ इन पहाड़ी रास्तों पर, ऊंचे नीचे नाहमवार रास्तों पर लगाकर, चढ़ाकर, घसीट कर हम शाख ज़ेरी तक पहुंचाएंगे। सुल्तान की ये तजवीज़ इसीलिए तो ये मारका कहलाती है, एक मोर्जा कहलाती है, बहुत नामुमकिन होने का। चंद घंटों में तकरीबन 15,000 से ज़ायद सिपाह ने मिलकर ये ऊंचे नीचे रास्ते जो थे इनको हमवार किया। फिर लकड़ी के तख्तों को लाया गया, बिछाया गया, और उन पर फिर बड़े बड़े चर्बी के ड्रम लाए गए। उन ड्रमों को, लकड़ी के जो ड्रम थे उनको उनके ऊपर डाला गया, फिर उसके ऊपर तेल की तय लगाई गई, और फिर 5-5 की सूरत में ये 70 जहाज़ जो हैं आहिस्ता आहिस्ता उन पर लगाए गए। सबसे मुश्किल काम इसमें वो जो टीलों के ऊपर जहाज़ों को चढ़ाना था, ये सबसे मुश्किल काम था, और सुल्तान इस सारे काम की निगरानी खुद कर रहा था। अज दबरे गोज़दन बज़्द इज़्म है, हिज़्ब है, और अज़्म है, इज़्ज़त है। ये बात है कि जो उस्मानियों ने ये सारा मोर्जा उस वक़्त और बड़ी मुश्किल के साथ, बड़ी कोशिश के साथ रात के इस मुख्तसर हिस्से में उन्होंने अपने सारे जहाज़ जो हैं वो खींच कर, धिक्के लगा कर, हज़ारों फ़ौजियों ने आखिरकार बशिकताश से ये जहाज़ जो हैं ये सीधे जनाब शाख ज़ेरी तक ला पहुँचाए। और इस पर सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह अब्दुल इस्लाम फ़हमी की ये किताब है, सफ़ा नंबर 100, उस पर उन्होंने लिखा कि बास्फोरस से खुश्की की तरफ जहाज़ों को खींच के लाना ये कोई कमाल का मुआवजा है। सभी ने मुआवजा लिखा है, मगरबी मौरख़ीन ने भी इस पर लिखा है। और फिर आप ये देखिए कि ये सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह ने, अब्दुल इस्लाम फ़हमी ने भी ये लिखा। उसने कहा कि रात के अंधेरे में
انہیں جب یہ شاخ زیری تک لایا گیا تو یہ 70 کے 70 جہاز ایک مکمل معجزے کی تعبیر کی صورت میں موجود تھے۔ پھر فتوح الاسلامیہ کتاب ہے جس کے مصنف ہے ابن العصور، اور یہ اپنے صفحہ نمبر 370 پر لکھتے ہیں کہ رومیوں کو جب یہ خبر ہوئی تو ان پر خوف چھا گیا، وہ ہیبت ناک ہو گئے، وہ کانپ اٹھے کہ یہ ممکن کیسے ہو، کیسے ممکن ہے۔ سو جب رومیوں نے، جب نصرانیوں نے آنکھیں کھولی تو عثمانی بحریہ کے 70 جہاز اب شاخ زیری میں مکمل طور پر وہاں اپنائے باسفورس میں ان کا قبضہ تھا۔ شمال اور مغرب کی طرف، مشرق اور مغرب کی طرف آنے والے جہازوں کے راستے بند تھے۔ اب کوئی شخص، کوئی جہاز، کوئی دنیا کی بحریہ، اب کوئی بھی وہاں روم کی سلطنتیں اور پھر جو مغربی یورپ اور خاص طور پر جو ان کے قریب قریب کی جو ریاستیں تھیں، بالتا اور غالتا اور اس طرح کے جو باقی بلغیریا وغیرہ اور سربیا وغیرہ، کوئی بھی ان کی مدد کو نہیں پہنچ سکتا تھا۔ یعنی مسیحی یورپ بھی اب یہ کسی طریقے سے ان کو اب مار پٹنے سے ان کو ان کی جو تسخیر ہے اس کو روک نہیں سکتا تھا۔ اب سلطان محمد فاتح ایک بہت ہی زوردار حملہ آور کی صورت میں یہاں واقع ہو چکا تھا۔ رومیوں کو جب خبر ہوئی تو آپ یقین کیجئے کہ یہ جب صبح صبح کا جو وقت لکھتا ہے وہ ابن الرسول کہ صبح صبح کا جب وقت تھا، نورانی کیفیت میں صبح کی پہلی روشنی جو ہے وہ زمین پر پڑ رہی تھی۔ ابھی روشنی نمودار بھی پوری طرح سے نہیں ہوئی تھی کہ عثمانی بحریہ کے 70 جہاز یوں شاخ زیری میں یوں پانیوں میں تیر رہے تھے، اور ان کی منازل سلطان نے جہاز بڑے ہلکے بنائے تھے، اور ان کی جو باقی جو یورپی اور مغربی بحریہ کے مقابلے میں جہازوں میں لکڑی بھی کم استعمال ہوئی تھی، وہ سمارٹ بھی تھے، اور جو میری ٹائم کی اس وقت کی جو ضروریات تھیں بحریہ کی، اس کے لحاظ سے بڑے پھرتیلے اور بڑے ہلکے، کم وزن تھے۔ ایک تو وہاں سے کھینچ کے لانا پھر بھی بہت بڑا یہ معجزہ تھا، اور اب یہ اس وقت یہاں شاخ زیری کے پانیوں میں لہلہا رہے تھے، یہ چل رہے تھے، یہ جھوم رہے تھے، اور ان کے اوپر عثمانی سپاہ موجود تھی، اور وہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کے نعرے بلند کر رہے تھے۔ تو یہ عثمانی صرف عثمانی بحریہ کی تاریخ کا ہی نہیں بلکہ عالم بحریہ کی تاریخ کا بھی ایک اچھوتا اور بہت ہی بڑا معجزہ ہے کہ آپ کے سامنے جس طرح کہ یہ اس میں سلطانی، عثمانی، ہر ایک پوری ٹیم جو ہے وہ کام بن گئی۔ یہ ہے موٹیویشن حضور قبلہ، یہ ہے موٹیویشن، یہ ہے موٹیویشن۔ ہم مغرب کی مثالیں دیتے ہیں، ہمارے پاس ایسی 20 مثالیں موجود ہیں۔ سلطان محمد فاتح کا ایک فیصلہ موٹیویشن ہے۔ اب آپ کے سامنے آپ نے دیکھا کہ جب یہ خبر جناب ان کو پہنچی اور حالات ان کے کیا ہوئے، عثمان جو سلطان محمد فاتح جو ہے اس نے ساری نگرانی خود کی، ان سارے امور کو خود اپنے ہاتھ سے انجام دیا، ساتھ چلا، سب سے بڑا لڑا، اس میں وہ بیچارہ زخمی بھی ہوا۔ اور پھر یہ دیکھیے کہ اس میں عثمانی جو بحریہ ہے اس کے انجینئرز کا بہت بڑا کام ہے کہ کتنی ہمت جفاکشی کے ساتھ ایک رات کے اندھیرے میں 4 کلومیٹر جہازوں کو گھسیٹ کر لانا۔ اس پر بلکہ ایک عثمانی، یہاں پر ایک مورخ نے لکھا ہے، اس نے لکھا ہے جناب کہ سلطان محمد فاتح، یہ بہت مشہور اور معروف مورخ ہے، محمد یاسمین، یہ ایرانی النسل مورخ ہیں بہت بڑے، حالانکہ یہ بڑے نقاد ہیں دولت عثمانی کے، لیکن یہاں پہ انہوں نے لکھا کہ سلطان محمد فاتح نے زمین کو سمندر میں تبدیل کر دیا اور موج سے موج ٹکرا دی، اور اس نے آبنائے فلک کے نظارے زمین پر کرا دیے۔ اس نے ایسی نگاہ ڈالی کہ اڑتے ہوئے طیور جو تھے وہ زمین پر آ کر بسمل ہوئے، اور اس نے وہ ہیبت ناکی ان بیزنطینیوں اور نصرانیوں پر جما دی کہ جس کی خوف کے سائے میں نسلیں جو ہیں وہ چلتی اور بڑھتی رہیں۔ اور پھر ایک اور بیزنطونی مورخ ہے جس کا نام ہے آسننز، اس کا نام ہے، وہ یہ لکھتا ہے کہ محمد فاتح نے زمین کو سمندر میں تبدیل کر دیا، اور موجوں کو اس نے
ٹیلوں کو اس نے موجوں میں بدل کر اس نے یہ میدان قارساز جو ہے وہ جیتا، اور اس نے جہاز چوٹیوں پر چلائے، اور اس حوالے سے وہ سکندر اعظم سے بھی برتری لے کے جاتا ہے۔ پھر اسی طرح سے محمد فاتح کتاب ہے اس کے مصنف، اس کے بلکہ یہ کتاب ہے محمد فاتح، اور فتوح الاسلامیہ میں بھی ایسے ہی لکھا گیا ہے کہ جب دشمن جو ہے اس کو یہ خبر ہوئی کہ عثمانی بحریہ شاخ زیری میں داخل ہو چکی ہے، تو اب وہ مشرق اور مغرب سے بالکل کٹ چکے تھے۔ یہ دنیا عالم کی، دنیا بحریہ کی جو تاریخ ہے اس کا کتنا بڑا یہ معجزہ ہے، اس کا اندازہ میں نے آپ کو کتب کے حوالے سے دیا۔ اور اب یہ دیکھیے کہ ہم کس طرح سے چھوٹی چھوٹی سی باتوں پر ہم ایک خاص سیاست کے نام پر اور عالمی سرگرمی کے نام پر، کشمیر کا مسئلہ ہمارے سامنے ہے، ہمارے پاس فلسطین کا مسئلہ ہمارے سامنے ہے، ہمارے پاس اور یعنی کہ روہنگیا کا مسئلہ ہمارے سامنے، ہمارے پاس ہے کشمیر کا مسئلہ، ہم دیکھ سکتے ہیں، لیکن ہمارے بہت ساری مصلحتیں ہمارے آڑے ہیں، لیکن یہاں سلطان محمد فاتح کے کوئی مصلحت آڑے نہیں ہے۔ وہی جہاں ہے تیرا جسے تو کرے پیدا، یہ سنگ و خشت نہیں جو تیری نگاہ میں ہے۔ یعنی کہ یہ بات ہو رہی ہے یہاں پہ محفل کون و مقام صبح و شام پھرے، مائے توحید کو لے کے صفے جام پھرے، اور معلوم ہے تجھ کو کہ کبھی ناکام پھرے، دشت و دشت دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم۔ آنے والی نشست میں سلطان محمد فاتح کے 10ویں دور کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔